बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, कैंसर के इलाज के लिए नई तारीख रकम। पंजाब जनूबी एशिया में कैंसर के इलाज के लिए कोआबुलेशन मुतारिफ करवाने वाला पहला सूबा बन गया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने म्यू अस्पताल में पाकिस्तान के पहले सरकारी कोआबुलेशन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला का सूबे में मजीद 5 कोआबुलेशन मशीनें मंगवाने का हुक्म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना था कि कैंसर के मरीजों को इलाज की जदीद सहूलियात की फराहमी तरजीह है। आपको बता रहे हैं, कैंसर के इलाज के लिए नई तारीख रकम हो गई। पंजाब जनूबी एशिया में कैंसर के इलाज के लिए कोआबुलेशन मुतारिफ करवाने वाला पहला सूबा बन गया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने म्यू अस्पताल में पाकिस्तान के पहले सरकारी कोआबुलेशन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इस बारे में मजीद जानेंगे मोहम्मद यासीन से। यासीन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर पंजाब मरियम नवाज के दौरा चीन के सलाह से वो उसके समरात अब सामने आना शुरू हो गए हैं और कैंसर के इलाज के लिए नई तारीख रकम कर दी गई है। पंजाब साउथ एशिया में कैंसर के इलाज के लिए कोआबुलेशन मुतारफ कराने वाला पहला सूबा बन गया है। पंजाब साउथ एशियन रीजन में कैंसर ट्रीटमेंट में सबकत ले गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने म्यू अस्पताल में पाकिस्तान के पहले सरकारी कोआबुलेशन सेंटर का आज इफ्तिताह किया है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने म्यू अस्पताल में सर्जिकल वार्ड में पहली कोआबुलेशन मशीन का मुआयना भी किया है। वज़ीर आला ने पंजाब में 5 मजीद कोआबुलेशन मशीनें मंगवाने का हुक्म भी दिया है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की कोआबुलेशन के डायरेक्टर स्टाफ और जो पूल कायम करने की भी हिदायत की है। इसके अलावा मरियम नवाज ने कोआबुलेशन के लिए मास्टर ट्रेनर्स की खिदमत हासिल करने की हिदायत भी की है और मरियम नवाज ने को पहले कोआबुलेशन सेंटर के डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ से मुलाकात और उन्हें शाबाशी दी है और उन्होंने कोआबुलेशन ट्रीटमेंट के लिए जाने वाले कैंसर पेशेंट से बातचीत भी किया और सीनियर रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर शहजाद करीम ने कोआबुलेशन मशीन की वर्किंग के बारे में उन्हें ब्रीफिंग दी, जिसमें उन्होंने कहा कि कोआबुलेशन मशीन पर कैंसर के सेल को लिक्विड नाइट्रोजन के जरिए मनफी 198 डिग्री सेंटीग्रेड तक फ्रीज करके डेड किया जाता है। दूसरे मरहले में कोआबुलेशन मशीन के जरिए कैंसर सेल्स को 83 डिग्री सेंटीग्रेड तक हीट देकर जो उसे हीट अप करके खत्म कर दिया जाता है। 60 से 120 मिनट के ऑपरेशन के बाद मरीज चंद ही घंटों में चलने फिरने के काबिल हो जाता है और कोआबुलेशन मशीन जो है इस पर एक मरीज के इलाज में तकरीबन 16 लाख रुपए खर्च होते हैं। कोआबुलेशन मशीन के जरिए जिगर, फेफड़े, ब्रेस्ट कैंसर का इब्तदाई तौर पर इलाज किया जा रहा है। वज़ीर आला ने कोआबुलेशन ट्रीटमेंट के बाद सेहतयाब होने वाले पहले 5 मरीजों से मुलाकात भी की और राना मोहम्मद असगर दीगर मरीजों ने वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया और उन्हें अपना मोहसिन करार दिया। राना मोहम्मद असगर के जिगर में मौजूद कैंसर कोआबुलेशन मशीन के जरिए ट्रीट किया गया। इसी तरह राना मोहम्मद असगर, मोहम्मद अकरम, मिस परवीन और इकबाल बानो कोआबुलेशन के जरिए कैंसर ट्रीटमेंट करवाने वाले पहले 5 मरीज शामिल हैं और राना मोहम्मद असगर कोआबुलेशन ट्रीटमेंट के जरिए जिगर जी ठीक है यासिन, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। एक मशीन पे उन्होंने मुझे कहा कि ये एक ग्राउंड ब्रेकिंग कैंसर का ट्रीटमेंट है जिसमें जो मिनिमली इन्वेसिव है और द पेशेंट वॉक्स इन एंड 60 मिनट्स से 120 मिनट्स का ये प्रोसीजर है और इसमें कोई सर्जरी की, कन्वेंशनल सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक प्रोब के थ्रू आप इसको जो है वो एग्जीक्यूट करते हैं एंड द पेशेंट वॉक्स आउट कैंसर फ्री। तो मैं बड़ी हैरान हुई, मैं रुक गई उसके पास। मैंने उनको कहा कि मुझे एक्सप्लेन करो कि ये कैसे चलता है। तो फिर उन्होंने मुझे उस पर जो स्क्रीन थी उस पर कोई वीडियोज़ दिखाई। तो मैंने वहीं से अज़मत जो हेल्थ सेक्रेटरी साहब हैं इनको फ़ोन किया और मैंने उनसे ये कहा कि ये मशीन मुझे पाकिस्तान में चाहिए और वहाँ मैंने हाइजिया से भी बात की कि मुझे फ़ौरन ये मशीनरी पाकिस्तान में चाहिए, मुझे इसको मेरे डॉक्टर्स को आके ट्रेन करें, अपनी टीम्स भेजें। तो वहाँ पर हमने उनसे वो MOU जो है वो साइन किया। साल 2025 में मंकी पॉक्स का पहला मरीज रिपोर्ट। जनरल अस्पताल में शहरी रहमत अली का मंकी पॉक्स नमूना मस्बत आ गया। अब तक अस्पताल में मंकी पॉक्स के 17 मुश्तबा मरीज रिपोर्ट हुए। MS जनरल अस्पताल का कहना है कि मरीज को फ्री अद्वियात समेत तमाम सहूलियात दी जा रही हैं। मजीद जानते हैं सजाद हुसैन से जो इस वक्त MS जनरल हॉस्पिटल के साथ मौजूद हैं। जी यासिन, बताइए।
جی بالکل جی، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی جانب سے جو ہے وہ لاہور کے اندر منکی پاکس کا آئسولیشن سینٹر لاہور جنرل ہاسپٹل میں بنایا گیا تھا۔ لاہور میں آنے والے تمام جو مریض ہے ان کو لاہور جنرل ہاسپٹل کے سینٹر میں آئسولیٹ کیا جاتا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ رحمت علی نامی شخص جو ہے وہ اس کا منکی پاکس کا جو ہے وہ اس کا سیمپل پازیٹیو آیا ہے، اور منکی پاکس کا مریض جو ہے اس وقت آئسولیشن وارڈ جنرل ہاسپٹل میں داخل ہے۔ اس ساری صورتحال کے پیش نظر منکی پاکس کے بارے میں جو معلومات ہیں، ہم اس وقت جو ہے وہ ایم ایس لاہور جنرل ہاسپٹل اور فوکل پرسن آئسولیشن وارڈ ڈاکٹر جعفر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ایم ایس ڈاکٹر فریاض حسین سے پوچھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ منکی پاکس کا آئسولیشن سینٹر آپ کے پاس موجود ہے، یہ مریض آیا اور کیا صورتحال ہے؟ ادھر میڈیسن سارا کچھ فری ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے محکمہ صحت اسپیشلائز ہیلتھ کیئر اور میڈیکل ایجوکیشن کے تعاون سے پچھلے 1 سال سے پورے لاہور میں صرف لاہور جنرل ہاسپٹل میں آئسولیشن سینٹر ہے منکی پاکس، یا جس کو اب ایم پاکس کہا جاتا ہے۔ تو یہ 1 سال سے ہمارے پاس کام کر رہا ہے، اور ہمارے پاس کوئی 17 پیشنٹ جو ہیں وہ سسپیکٹڈ کیسز آف ایم پاکس ہمارے پاس ریفر ہوئے تھے، اور ان میں سے یہ پہلا پیشنٹ ہے رحمت علی جو کہ ڈائگنوز ہوا ہے ایم پاکس کا۔ اور یہ پیشنٹ جو ہے یہ بیسیکلی امینو کمپرومائزڈ ہے، اس کا لیور ٹرانسپلانٹ ہوا ہے 2021 میں، اور یہ امینو سپریسنٹ ڈرگز پہ ہے، تو اس کی وجہ سے اس کی امیونٹی بھی لو تھی، لیکن اس کی ابھی ہم کانٹیکٹ ٹریسنگ کر رہے ہیں کیونکہ اینیملز کے ساتھ بھی اس کا کانٹیکٹ ہے، تو وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کو کہاں سے یہ بیماری جو ہے وہ لگی ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ آئسولیشن وارڈ کے اندر رحمت علی نامی جو ہے وہ مریض داخل ہے اور اس کا علاج کیا جا رہا ہے۔ میں سب کا کہنا ہے کہ اب تک ہمارے پاس جو ہے 17 کے قریب مشتبہ مریض آ چکے ہیں، لیکن رحمت علی واحد مریض ہے جو کہ منکی پاکس کا پازیٹیو نکلا ہے۔ جی ٹھیک ہے سجاد، آپ کا شکریہ۔ آپ کو بتائیں ڈپٹی کمشنر جہلم عیسام عباس کو FGA رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ رضا اسکن کو نیا ڈپٹی کمشنر جہلم تعینات کر دیا گیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ڈپٹی کمشنر جہلم عیسام عباس کو FGA رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا۔ رضا اسکن کو نیا ڈپٹی کمشنر جہلم تعینات کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر جہلم عیسام عباس کو FGA رپورٹ کرنے کا حکم جاری ہوا ہے۔ رضا اسکن کو نیا ڈپٹی کمشنر جہلم تعینات کر دیا گیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ڈپٹی کمشنر جہلم عیسام عباس کو FGA رپورٹ کرنے کا حکم ہوا۔ رضا اسکن کو نیا ڈپٹی کمشنر جہلم تعینات کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر جہلم عیسام عباس کو FGA رپورٹ کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ رضا اسکن کو نیا ڈپٹی کمشنر جہلم تعینات کر دیا گیا۔ تھیم پارک میں کھڑے سیلابی پانی نکالنے کا عمل آخری مراحل میں داخل۔ کمشنر لاہور مریم خان کا دورہ نکاسیاب کا جائزہ لیا۔ دریا کی جانب سے بنائی گئی اونچی مٹی کی روڈ کو آبادی تک توسیع دینے کی ہدایت۔ کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ تھیم پارک کے رہائشیوں کے گھروں میں جلد واپسی یقینی بنائی جائے گی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تھیم پارک میں کھڑے سیلابی پانی نکالنے کا عمل آخری مراحل میں داخل۔ کمشنر لاہور مریم خان کا دورہ نکاسیاب کا جائزہ لیا۔ دریا کی جانب سے بنائی اونچی مٹی کی روڈ کو آبادی تک توسیع دینے کی ہدایت۔ کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ تھیم پارک کے رہائشیوں کے گھروں میں جلد واپسی ہوگی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تھیم پارک میں کھڑے سیلابی پانی نکالنے کا عمل اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں مونسون کا 11واں سپیل اپنے جلوے دکھانے لگا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج اور کل وقفے سے بادل برسیں گے۔ کم سے کم درجہ حرارت 26 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد اسامہ سے۔ اسامہ آگاہ کیجیے گا۔ دیکھیں، شہر لاہور میں موسم کی بات کی جائے تو مونسون کا 11واں سپیل اپنے جلوے دکھانے لگا ہے، اور اس وقت شہر لاہور کے کئی مختلف علاقوں میں ابھی کچھ ہی دیر پہلے بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ مال روڈ، اپر مال، جیل روڈ کے علاقوں کی بات کی جائے تو وہاں پہ مونسون کا 11واں سپیل جو ہے وہ برسا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ بارشوں کا سلسلہ آج اور کل وقفے سے جاری رہے گا۔ PDMA کی جانب سے الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے تاکہ شہری مکمل طور پر احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ محکمہ موسمیات کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کے مطابق شہر لاہور کا آج کم سے کم درجہ حرارت 26 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، اور اس وقت شہر لاہور کا جو ٹیمپریچر ہے، درجہ حرارت ہے، وہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 50% ہے، جبکہ 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ہوا کی رفتار ریکارڈ کی جا رہی ہے،
اور مونسون کا جو 11واں اسپیل ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب سے کچھ دیر قبل شہر کے مختلف علاقوں میں بارش برسی ہے اور اسی طرح کل اور آج جو مختلف وقفے سے جو بارشوں کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے، جس سے شہریوں کو بھی احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. جی ٹھیک ہے اسامہ، آپ کا شکریہ. اب آپ کو بتائیں عدالت کے سمن اور وارنٹ آرڈر کے عمل درآمد میں تاخیر کی شکایات. سی سی پی او لاہور بلال صدیقہ میانہ نے دونوں ڈی آئی جیز لاہور کو عمل درآمد کے لیے ہدایات جاری کر دی. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ عدالت کے سمن اور وارنٹ میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی. ڈی آئی جیز اپنی سربراہی میں سمن اور وارنٹ کی بر وقت عمل درآمد یقینی بنائیں. مزید جانیں گے مدثر حسین سے. مدثر آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، کورٹ کے سمن اور وارنٹ آرڈر کے عمل درآمد میں تاخیر کی شکایات سامنے آئی تھی، جس پر سی سی پی لاہور بلال صدیقہ میانہ نے دونوں ڈی آئی جی لاہور کو عمل درآمد کے لیے ہدایت جو ہے وہ جاری کر دی ہیں. ڈی ایجوکیشن اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو عدالت کے سمن اور وارنٹ کو بر وقت عمل کے لیے مراسلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے. مراسلے میں کہا گیا ہے کہ کورٹ کے سمن اور وارنٹ میں بالکل تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی. ڈی آئی جی اپنی سربراہی میں سمن اور وارنٹ کی بر وقت تکمیل کروائیں گے. اپنے آفس میں سمن اور وارنٹ کی عمل درآمد کے لیے ایک ٹیکس بھی قائم کرے تاکہ کورٹ کا کوئی بھی آرڈر جو ہے وہ متعدد افسر جو ہے وہ اس میں تکلیف نہ کرے. جو ایس ایچ او اور انچارج انویسٹیگیشن تفتیشی افسر عدالتی معاملے میں جان بوجھ کر جو ہے وہ تکلیف کریں گے. ان ایس ایچ او اور انچارج انویسٹیگیشن کے خلاف جو ہے وہ ڈی آئی جی جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائیں گے. مراسلے میں مزید کہا گیا ہے کہ عدالتی آرڈر میں بالکل تکلیف برداشت کی جائے گی اور اس مراسلے کی کاپی ڈی آئی جی سمیت تمام جو ڈویژنل ایس پیز ہیں ان کو بھی بھجوا دی گئی ہے. جی ٹھیک ہے مدثر، آپ کا شکریہ. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے بورڈ آف اسٹڈیز میڈیسن اور ڈینٹسٹری کا مشترکہ اجلاس. ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کے امتحانی کیلنڈر 2025 کی منظوری دی گئی. میڈیکل کالجز میں ایم بی بی ایس فرسٹ پروفیشنل کے سالانہ امتحانات 23 فروری 2026 سے شروع ہوں گے، جبکہ سیکنڈ پروفیشنل کے 26 جنوری، تھرڈ کے 2 فروری سے شروع ہوں گے. مزید جانیں گے سجاد حسین سے. سجاد اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل جی، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے بورڈ آف اسٹڈیز میڈیسن اور ڈینٹسٹری کا مشترکہ اجلاس وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر احسن وزیر راٹھور کی صدارت میں آج جمعرات کے روز منعقد ہوا ہے، جس میں ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کے امتحانی کیلنڈر 2025 کی منظوری دی گئی. فیصلے کے مطابق میڈیکل کالجوں میں ایم بی بی ایس فرسٹ پروفیشنل کے سالانہ امتحانات 23 فروری 2026 سے شروع ہوں گے. سیکنڈ پروفیشنل کے امتحانات 26 جنوری، تھرڈ پروفیشنل کے 2 فروری 2026، جبکہ فورتھ پروفیشنل کے 15 دسمبر 2025 اور فائنل پروفیشنل کے 9 فروری 2026 سے ہوں گے. اس حوالے سے ڈینٹل کالجوں میں بی ڈی ایس فرسٹ پروفیشنل کے امتحانات 24 فروری 2026 سے شروع ہوں گے، جبکہ سیکنڈ پروفیشنل 10 فروری اور تھرڈ پروفیشنل کے امتحانات 2 مارچ 2026 سے ہوں گے، جبکہ فائنل پروفیشن کے امتحانات 30 مارچ 2026 سے لیے جائیں گے. اجلاس میں فرسٹ ایئر بی ڈی ایس اور تھرڈ ایئر ایم بی بی ایس میں فیل ہونے والے طلبہ کے لیے ٹرانزیکشن پالیسی کی بھی منظوری دی گئی. مزید برآں ڈسپلن اسپیسیفک فیکلٹی کونسل کے قیام کی بھی منظوری دی گئی، جس میں یو ایچ ایس سے منسلک تمام کالجوں کی فیکلٹی اپنے اپنے شعبے کے مطابق شامل ہوگی. یہ کونسل تدریسی اور تحقیقی تعاون اور کوالٹی انشورنس کے فروغ کے لیے کام کرے گی. جی ٹھیک ہے، آپ کا شکریہ سجاد. میٹروپولیٹن عملے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں تحریک استحقاق جمع. ایم پی اے فاروق جاوید مون کی جانب سے تحریک استحقاق جمع کروائی گئی، جس میں کہا گیا ہے کہ میکلور روڈ پر موٹر سائیکل مارکیٹ پر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے دھاوا بولا، اہلکاروں نے بدتمیزی کی اور میری سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچایا. اس بارے میں مزید جانیں گے حمزہ خورشید سے. حمزہ آگاہ کیجیے گا. ہاں بالکل، دیکھیے میٹروپولیٹن کارپوریشن کے خلاف پنجاب اسمبلی میں تحریک استحقاق جمع کروا دی گئی ہے. پنجاب اسمبلی میں تحریک استحقاق فاروق جاوید مون نے جمع کروائی، جبکہ اگر میں اس کا متن بتاتا چلوں تو اس میں لکھا گیا کہ میکلور روڈ موٹر سائیکل مارکیٹ پر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے دعویٰ بولا، اہلکاروں نے مارکیٹ کے ریہڑی والوں کا سامان اور پیسے اٹھا لیے، جبکہ ان کے غلے سے بھی پیسے نکالے. جبکہ شدید الزامات لگاتے ہوئے تحریر میں لکھا گیا ہے کہ اہلکار نے ایم پی اے کے ساتھ بدتمیزی کی، جبکہ اہلکار نے کہا کہ آپ کون ہوتے ہیں مجھے پوچھنے والے. جبکہ جو میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اہلکار تھے انہوں نے جو ہے وہ تحریر کے مطابق جو رکن پنجاب اسمبلی ہیں ان کے ساتھ غلیظ زبان بھی استعمال کی. جبکہ اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ غلیظ زبان اور دھمکیوں کے بعد اہلکار نے باقاعدہ ان کے شو روم بھی جو ہے وہ سیل کیا، جبکہ متن میں لکھا گیا کہ ایم پی اے کی سیاسی صاحب کو مجروح کیا گیا ہے، جس کے باعث
एहलकार के रवैये से पूरे ऐवान का इस्तेकाक मजबूर हुआ है, जबकि मामले को ऐवान में पेश करने और मजलिस इस्तेकाकात के सुपुर्द करने का मुतालबा कर दिया गया है। पंजाब असम्बली में मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के खिलाफ तरीके इस्तेकाक जमा करवा दी गई है। पंजाब असम्बली के रुकन फारूक जावेद मून ने ये इस्तेकाक जमा करवाई है, जिसमें जी ठीक है हमजा, हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं सूबाई दारुल हुकूमत में बारिश के बायस कैनाल रोड पर बदतरीन ट्रैफिक जाम, 2 किलोमीटर तवील रास्ते पर ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार। शदीद ट्रैफिक जाम की वजह से एम्बुलेंसेस का गुजरना भी मुहाल हो गया। इस वक्त 3 से ज़्यादा एम्बुलेंसेस कैनाल रोड पर ट्रैफिक में फंसी हुई हैं। मजीद क्या सूरत हाल है इस बारे में जानते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान बताइए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं केनाल रोड पर मौजूद हूं और शहर भर में होने वाली मानसून बारिशों के 11वें स्पेल के सिलसिले में इस वक्त जहां बारिश का सिलसिला कभी हल्के वक्फे से बारिश हो रही है, कभी तेज़ बारिश हो रही है, इसी तरीके से लाहौर भर में इस वक्त ट्रैफिक की सूरत हाल भी आप देख सकते हैं। अगर मेरा कैमरा मैन अदनान आपको दिखा सके तो बदतरीन सूरत हाल है, मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक जाम है। तमाम केनाल रोड इस वक्त ट्रैफिक की बदतरीन सूरत हाल के पेश नज़र बंद है और दूर दूर तक ट्रैफिक पुलिस की जानिब से हमें कोई अहलकार नज़र नहीं आ रहा। आप मेरे दाएं जानिब भी देख सकते हैं और इसके साथ साथ आगे और पीछे दोनों जानिब देख सकते हैं कि ट्रैफिक बुरे तरीके से फंसी हुई है और वो शहरी जिन्होंने अपनी मंजिल की जानिब जाना है, चंद लम्हों का जो सफ़र है, चंद मिनट्स का जो सफ़र है, उसमें उनको कई घंटे इस वक्त दरकार हैं और इस वक्त ये तमाम तकरीबन 1.5 से 2 किलोमीटर का ये जो रास्ता है ये ट्रैफिक की ब्लॉकेज की वजह से मुकम्मल बंद है। अगर खुदा न खास्ता कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है तो कहीं एम्बुलेंस को ज़रूरत पड़ती है तो इस ट्रैफिक की रवानी जो बुरी तरीके से मुतासिर है, एम्बुलेंस भी अपने बर वक्त जगह पर नहीं पहुंच सकती और नाखुशगवार वाक़या भी रूनुमा हो सकता है। लिहाजा ये जो जितने भी बारिश के बाद वाले मामलात हैं ये अमूमी तौर पर यही देखा जाता है, या तो ट्रैफिक बुरे तरीके से फंस जाती है या मुख्तलिफ जगह के ऊपर पानी जमा हो जाने की वजह से भी जो है सूरत हाल नागुज़ीर हो जाती है। जी ठीक है अब्दुल रहमान, आपका शुक्रिया। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनेकाद। चेक टैक्स ऑनर चोरी और धोखाधड़ी के 10 मुकदमात ज़ेर बहस आए। अफसरान ने फरीकैन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुतालिक अहकाम जारी किए। नाकिस तफ्तीश पर तफ्तीशी अफसरान की सरजनिश की और शो कॉज नोटिस भी जारी किए गए। मजीद इस हवाले से जानते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, डीजी इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा की सदारत जो है वो तब्दीली बोर्ड का इनकाद किया गया। सेकंड बोर्ड में डीआईजी रिजवान सईद में दीगर अफसरान शिरकत की। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में चेक ऑनर चोरी और धोखाधड़ी के 10 मुकदमात ज़ेर बहस आए। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फरीकैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फरीकैन को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुतल्लिक़ अहकाम जारी किए। डीजी इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा ने चंद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश पर तफ्तीशी अफसरान की सरजनिश की और शो कॉज नोटिस भी जारी किए। इस वजह से डीजी इन्वेस्टिगेशन का ये कहना है कि दौरान तफ्तीश मेरिट पर किसी सोच समझौता नहीं किया जाएगा। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का मकसद शहरी को इंसाफ की फराहमी है। डीजी का मज़ीद कहना था कि तफ्तीशी अफसरान तफ्तीश के अमल को शफाफ बनाकर शहरी को जो है वो इंसाफ फराहमी। उनका मज़ीद कहना था कि जो करप्ट तफ्तीशी अफसरान हैं, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन है, वो अपनी किबले दुरुस्त कर लें। उनका कहना था कि करप्शन किसी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जो है वो तफ्तीशी अफसरान और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन चलान में तखीर करते हैं, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जी ठीक है मुदस्सिर, आपका शुक्रिया। तुर्क कौंसल जनरल का गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर का दौरा। वंडर्स ऑफ तुर्किया के अनवान से तस्वीरी नुमाइश का इफ्तिताह किया। तुर्क कौंसल जनरल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की हिम्मत और लगन को खराज तहसीन पेश किया। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सजाद हुसैन से। जी सजाद। जी बिल्कुल जी, तुर्क कौंसल जनरल ने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के लाहौर का दौरा किया है और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर में वंडर्स ऑफ तुर्किया के अनवान से जो है तस्वीरी नुमाइश का इनेकाद किया गया है। नुमाइश यूनुस एमरे इंस्टीट्यूट ऑफ पाकिस्तान के तावन से मुनक्कद की गई। नुमाइश जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर में यौम दफा पाकिस्तान की तकरीबात का हिस्सा थी। तुर्किया के कौंसल जनरल मोहम्मद अमन स्मिथ ने वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर उमर चौधरी के हमरा नुमाइश का इफ्तिताह किया। इस मौका पर मरूफ सहाफ़ी सलमान गनी, चेयरपर्सन शोबा उर्दू प्रोफेसर डॉक्टर साइमा इरम और यूनुस एमरे इंस्टीट्यूट ऑफ के डिप्टी डायरेक्टर एरन मियाशो ओगलो भी मौजूद थे। कौंसल जनरल ने किताब में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की हिम्मत और लगन को
खराज तहसीन पेश किया। कौंसल जनरल पाकिस्तान और तुर्किया हमें भाईचारा हकीकी है और दोनों ममालिक के अवाम इसे दिल से महसूस करते हैं। कौंसल जनरल ने कहा कि आजमाइश की घड़ियों में तुर्किया ने हमेशा पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हमायत की है। इस मौका पर वाइस चांसलर डॉक्टर उमर चौधरी ने कहा कि जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर पहली जनरल यूनिवर्सिटी है जिसने तुर्किया ज़बान और अदब में BS प्रोग्राम को ऑफर किया। इस मौका पर सीनियर सहाफ़ी सलमान गनी ने कहा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल खुशहाल और महफूज है, कोई मुल्क पाकिस्तान के दफा को चैलेंज नहीं कर सकता। जी ठीक है सजाद, आपका शुक्रिया। SP सिटी बिलाल अहमद की ज़ेर सदारत खुली कचहरी, शहरियों के मसाइल सुने और मौके पर अहकामात जारी किए। SP सिटी बिलाल अहमद का कहना था कि खुली कचहरी का मकसद सिफारशी कल्चर का खात्मा और अवाम के माबेन फासले कम करना है, इंसाफ की फराहमी और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं अब्दुल रहमान से। अब्दुल रहमान, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, SP सिटी बिलाल अहमद की रोजाना की बुनियाद पर खुली कचहरी का सिलसिला जारी है। जमान पुलिस के मुताबिक SP सिटी ने अवामुन्नास के मसाइल सुने और मौके पर हल करने के अहकामात जारी किए। खुली कचहरी में अवामुन्नास और मातहत अहलकारों अफसरान के दरपेश मसाइल सुने जा रहे हैं। खुली कचहरी का मकसद सिफारशी कल्चर का खात्मा और अवामुन्नास के माबैन फासले कम करना है। अवामुन्नास के दरपेश मसाइल के हल और जानमाल की हिफाजत के लिए हम वक्त मौजूद हैं। अवामुन्नास बिला खौफ व खतर जराइम की 1-5 पर इत्तला दें ताकि बर वक्त कार्रवाई मुमकिन बनाई जा सके। इंसाफ की फराहमी और कानून की बालादस्ती के लिए खुली कचहरी और पुलिस के फराइज पर अंजाम देने के लिए उनको इस तरीके के अहकाम जारी किए जाते रहेंगे। जी ठीक है अब्दुल रहमान, आपका शुक्रिया।